औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, लैलतुल क़द्र यानी शब कद्र को वो कौन से 4 लोग हैं जिनकी मग़फ़िरत और बख्शिश नहीं होगी और क्यों नहीं होगी? शब कद्र की फ़ज़ीलत और अहमियत क्या है और इस रात को कौन सी इबादत सबसे ज़्यादा काबिल कबूल हैं? इस रात फरिश्ते कहाँ जाते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या ऐलान इरशाद फरमाता है, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको 1000 महीनों से बेहतर और अफजल रात शब कद्र के हवाले से इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे। रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत व मुक़द्दस महीने में शब कद्र वो रात है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में 1000 महीनों से अफजल और बेहतर करार दिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस रात अपने बंदों को बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शब कद्र से महरूम रहने वाले शख्स को खैर से महरूम और हकीकी महरूम करार दिया है। दर हकीकत ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बख्शिश और मग़फ़िरत के लिए बहाना है। किस कदर खुश नसीब हैं वो लोग जिनको इस रात की इबादत नसीब हो जाए और आसमानों पर इनकी बख्शिश और मग़फ़िरत के फैसले कर दिए जाएं। और कितने बदनसीब हैं वो लोग जिन्होंने रमज़ानुल मुबारक जैसा मग़फ़िरत का महीना मुसीबतों, नाफरमानी और गफलत में गुजारने के बाद शब कद्र से भी महरूम रहे। इससे बढ़कर इस रात की फजीलत क्या हो सकती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में सूरह कद्र के नाम से पूरी एक सूरत इस रात की अजमत में नाजिल फरमाई, जिसमें शब कद्र की खुसूसियात जिक्र की गई हैं। इस रात कुरान पाक नाजिल हुआ, इस रात फरिश्ते आसमानों से उतरते हैं, ये रात 1000 महीनों से अफजल व बेहतर है। इस रात सुबह सादिक तक खैर व बरकत और अमन व सलामती की बारिश होती है। एक रिवायत में है कि शब कद्र में मलाइका यानी फरिश्तों की पैदाइश हुई और इसी रात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का मादा जमा होना शुरू हुआ। इसी रात जन्नत में दरख्त लगाए गए और इस रात इबादत का सवाब दूसरे औकात की इबादत से कहीं ज़्यादा होता है। और यही वो मुक़द्दस रात है जिसमें बंदे की ज़ुबानो कल्ब से निकली हुई दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूलियत से नवाजी जाती है। इसी मुक़द्दस रात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत ख़ास की तजल्ली आसमानो दुनिया पर ग़ुरूब आफ्ताब के वक्त से सुबह सादक तक होती है। बाज़ रवायात के मुताबिक इसी रात यानी शब कद्र को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर उठाए गए और इसी रात बनी इसराइल की तौबा कबूल हुई। रमज़ानुल मुबारक के फ़ज़ाइल से मुतल्लिक एक हदीस का मफ़हूम है कि 4 अशख़ास ऐसे हैं जिनकी बख्शिश और मग़फ़िरत इस रात यानी शब कद्र को भी ना होगी। नंबर 1, वो शख्स जो शराब का आदी हो। नंबर 2, वो शख्स जो वालिदैन की नाफरमानी करता हो। नंबर 3, वो शख्स जो क़ताए रहमी करने वाला और नाता तोड़ने वाला हो। नंबर 4, वो शख्स जो दिल में कीना रखने वाला हो और आपस में कतई ताल्लुक़ करने वाला हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ान में रोज़ाना अफ्तार के वक्त ऐसे 10 लाख आदमियों को जहन्नुम से खलासी अता फरमाता है जो जहन्नुम के मुस्तहिक़ हो चुके होते हैं। और जब रमज़ान का आखिरी दिन होता है तो यकम रमज़ान से आखिरी रमज़ान तक जिस कदर लोग जहन्नुम से आज़ाद किए गए हैं, इनके बराबर एक दिन में आज़ाद फरमाता है। और जिस रात शब कद्र होती है तो इस रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतरने का हुक्म फरमाता है। वो फरिश्तों के एक बड़े लश्कर के साथ ज़मीन पर उतरते हैं। इनके साथ एक सब्ज़ झंडा होता है जिसको काबा के ऊपर खड़ा करते हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 100 बाजू हैं, जिनमें से 2 बाजू सिर्फ इसी एक रात में खुलते हैं, जिनको मशरिक से मगरिब तक फैला देते हैं। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों को तकाज़ा फरमाते हैं, जो मुसलमान आज की रात खड़ा हो या बैठा हो, नमाज पढ़ रहा हो या जिक्र कर रहा हो, इसको सलाम करें और इससे मुसाफिया करें और इसकी दुआओं पर आमीन कहें। सुबह तक यही हालत रहती है। जब सुबह हो जाती है तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आवाज़ देते हैं, ऐ फरिश्तों की जमात, अब कूच करो और चलो। फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के मोमिनों की हाजतों और ज़रूरतों में क्या मामला फरमाया? वो कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन पर तवज्जो फरमाई
اور 4 اشخاص کے علاوہ سب کو معاف فرما دیا۔ صحابہ نے عرض کیا وہ 4 اشخاص کون سے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک وہ شخص جو شراب کا عادی ہو، دوسرا وہ جو والدین کی نافرمانی کرتا ہو، تیسرا وہ جو قطع رحمی کرنے والا اور ناتا توڑنے والا ہو، چوتھا وہ جو دل میں کینہ رکھنے والا اور آپس میں قطع تعلق کرنے والا ہو۔ پھر جب عید الفطر کی رات ہوتی ہے تو اس رات کو آسمانوں پر لیلۃ الجائزہ یعنی انعام کی رات منائی جاتی ہے، اور جب عید ہوتی ہے تو اللہ رب العزت فرشتوں کو تمام شہروں میں بھیجتے ہیں، وہ زمین پر اتر کر تمام گلیوں اور راستوں کے سروں پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور ایسی آواز سے کہ جس کو جنات اور انسانوں کے علاوہ ہر مخلوق سنتی ہے پکارتے ہیں، اے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت، اس کریم رب کی درگاہ کی طرف چلو جو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے اور بڑے سے بڑے قصور کو معاف کرنے والا ہے۔ پھر جب لوگ عیدگاہ کی طرف نکلتے ہیں تو اللہ رب العزت فرشتوں سے دریافت فرماتے ہیں کیا بدلہ ہے اس مزدور کا جو اپنا کام پورا کر چکا ہو؟ وہ عرض کرتے ہیں اے ہمارے معبود اور ہمارے مالک، اس کا بدلہ یہی ہے کہ اس کی مزدوری اس کو پوری دی جائے۔ تو اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اے میرے فرشتوں، میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے ان کو رمضان کے روزوں اور تراویح کے بدلے میں اپنی رضا اور مغفرت عطا فرما دی۔ اور بندوں سے خطاب فرما کر ارشاد ہوتا ہے اے میرے بندوں، مجھ سے مانگو، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، آج کے دن اپنے اس اجتماع میں مجھ سے اپنی آخرت کے بارے میں جو سوال کرو گے میں پورا کروں گا، اور دنیا کے بارے میں جو سوال کرو گے اس میں تمہاری مصلحت دیکھوں گا۔ میری عزت کی قسم، جب تک تم میرا خیال رکھو گے میں تمہاری لغزشوں پر ستاری کرتا رہوں گا اور ان کو چھپاتا رہوں گا۔ میری عزت کی قسم اور میری جلال کی قسم، میں تمہیں مجرموں اور کافروں کے سامنے ذلیل و رسوا نہ کروں گا۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ جن 4 اشخاص کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر وہ توبہ کر لیں، یعنی اگر شراب پینے والا یا شراب کا عادی شراب سے توبہ کر لے تو اللہ رب العزت اس کو معاف فرما دے گا، اور دوسرا وہ شخص جو والدین کا نافرمان ہے، والدین سے معافی مانگے اور وہ اپنے بیٹے کو معاف فرما دیں تو اللہ رب العزت اس کو معاف فرما دے گا، اور تیسرا وہ شخص جو قطع رحمی کرنے والا ہو اور ناتا توڑنے والا ہے، وہ بھی اپنے بھائی سے ناتا جوڑ کر اس سے معافی مانگے تو اللہ رب العزت اس کی بھی لغزشوں پر بخشش اور مغفرت کا پروانہ جاری کرے گا۔ اور چوتھا وہ شخص جو دل میں کینہ رکھنے والا ہو اور آپس میں قطع تعلق کرنے والا ہو، وہ بھی تعلق جوڑے اور اپنے دل سے کینہ کو ختم کر کے پروردگار کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کرے تو اللہ رب العزت اس کو بھی معاف فرما دے گا۔ اب ایک انتہائی اہم سوال یہ ہے کہ اگر آپ کا تعلق کسی شخص سے ٹوٹا ہوا ہے اور آپ اس رات اللہ رب العزت کے حضور سربسجود ہو کر معافی مانگنا چاہتے ہیں اور اس تعلق کو جوڑنا چاہتے ہیں مگر دوسرا شخص وہ تعلق نہیں جوڑنا چاہتا، تو اس معاملے میں اگر آپ پہل کریں گے اور اس سے سلام کریں گے اور اس سے تعلق کو جوڑنے کی کوشش کریں گے تو اگر وہ شخص آپ کے سلام کا جواب نہ بھی دے اور آپ سے تعلق جوڑنے کی کوشش نہ بھی کرے اور آپ سے قطع تعلق ہی رکھے، پھر بھی اگر آپ نے پہل کی اور اسلام کیا اور کوشش کی تو اللہ رب العزت آپ کو کم از کم اس فہرست سے نکال دے گا۔ اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان 4 اشخاص کی بخشش اس رات کو بھی نہ ہوگی، پھر آپ قطع تعلق کرنے والوں میں نہ رہیں گے بلکہ آپ نے اپنی طرف سے کوشش کی ہوگی تو اللہ رب العزت آپ کی بخشش کا پروانہ جاری کر دے گا۔ ناظرین، دعا ہے کہ اللہ رب العزت شب قدر یعنی لیلۃ القدر کی رات اپنے پاک اور بلند بارگاہ سے ہمارے لیے بخشش اور مغفرت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت محبت کیجیے۔ اللہ حافظ۔